10 दहशत गर्दों का बन्नू छावनी पर हमला। हम खबर आपको दे रहे हैं। 15 जुलाई की सुबह 10 दहशत गर्दों ने बन्नू छावनी पर हमला कर दिया। आपको बताएं कि दहशत गर्दों के हमले में 8 जवान शहीद हो गए, जबकि तमाम के तमाम 10 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। हम खबर आपको दे रहे हैं। 15 जुलाई को यानी कि गुज़िश्ता रोज़ 10 दहशत गर्दों ने बन्नू छावनी पर हमला कर दिया। आपको बताएं कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने जवामर्दी से मुकाबला करते हुए तमाम के तमाम 10 दहशत गर्दों को वास्ते जहन्नुम कर दिया। आपको बताएं कि दहशत गर्दों के साथ लड़ाई में 8 बहादुर जवान जामे शहादत नोश कर गए। हम खबर आपको दे रहे हैं। 15 जुलाई की सुबह 10 दहशत गर्दों का बन्नू छावनी पर हमला। दहशत गर्दों के हमले में 8 बहादुर जवान शहीद हुए। ISPR का कहना है कि सिक्योरिटी इदारों की जवाबी कार्रवाई में तमाम के तमाम 10 दहशत गर्द हलाक हो गए। ISPR का कहना है कि दहशत गर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी छावनी की दीवार से टकरा दी थी। हम खबर आपको दे रहे हैं। 15 जुलाई की सुबह गुज़िश्ता रोज़ 10 दहशत गर्दों ने बन्नू छावनी पर हमला कर दिया। आपको बताएं कि 8 बहादुर जवान शहीद हो गए। 10 दहशत गर्दों को सिक्योरिटी फोर्सेस ने वासिले जहन्नुम कर दिया। इस वाक़े के हवाले से मज़ीद तफसीलात के लिए अपडेट्स लेते हैं। इस्लामाबाद से नुमाइंदा कैपिटल TV शाकिर अब्बासी हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। जी अब्बासी साहब, बताइएगा कल ये जब हमला किया गया तो क्या सूरत हाल थी? देखें, ये वाक़या जो है 15 जुलाई की सुबह जो है वो पेश आया। 10 दहशतगर्दों के ग्रुप ने बन्नू छावनी पर हमला किया। छावनी में दाखिल होने की कोशिश को सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों ने मौसर तरीके से नाकाम बनाया, जिसके बाद दहशतगर्दों को बारूद से भरी जो गाड़ी थी उन्होंने वो छावनी की दीवार से टकरा दी। खुदकश धमाके के नतीजे में दीवार का एक हिस्सा गिर गया और मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा, जिसके नतीजे में मट्टी के 8 बहादुर सपूत जो हैं वो शहीद हो गए, जिनमें नायब सूबेदार मोहम्मद शहजाद जिनका ताल्लुक जिला पुंछ आज़ाद कश्मीर से था, हवलदार जलाल शामिल थे, जलाल हुसैन जिनका उम्र 39 साल और जिला खुशाब से उनका ताल्लुक था, हवलदार शहजाद अहमद जिनकी उम्र 28 साल और जिला नीलम आज़ाद कश्मीर से उनका ताल्लुक था, सिपाही इशफाक हुसैन जिनकी उम्र 30 साल और जिला मुजफ्फराबाद से ताल्लुक था, सिपाही सुबहान मजीद जिनकी उम्र 22 साल और रिहायशी वो मुजफ्फराबाद के थे, सिपाही इम्तियाज खान जिनकी उम्र 30 साल और करक से उनका ताल्लुक था। इसी तरह सिपाही असलान असलम जिनकी उम्र 26 साल और वो पाकिस्तान आर्मी से थे और जिला बहावलपुर से उनका ताल्लुक था, और फ्रंटियर कांस्टेबली के लांस नाइक सब्ज अली जिनकी उम्र 34 साल और लकी मरवत के रिहायशी थे। इसके बाद जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो है वो ऑपरेशन किया और मौसर तरीके से दहशतगर्दों का मुकाबला किया, जिसके नतीजे में तमाम 10 जो दहशतगर्द थे उनको जहन्नम वासिल कर दिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस की इस बर वक्त और मौसर जवाब ने बड़ी तबाही को रोक दिया, जिससे 3 मासूम जानें बच गईं। सिक्योरिटी फोर्सेस की बहादुरी और बेलौस कार्रवाई दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अनथक अज़म का मुमकिन सबूत है। दहशतगर्दी की गिरौनी कार्रवाई हाफिज गुल बहादुर ग्रुप ने की है, जो अफगानिस्तान से जो है ऑपरेट होता है और माजी में भी पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल करता रहा है। पाकिस्तान ने अबूरी अफगान हुकूमत के साथ मुसलसल अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, इनसे कहा है कि वो दहशतगर्दों की जानब से अफगान सरजमीन के मुसलसल इस्तेमाल से इनकार करे और ऐसे अनासर के खिलाफ कार्रवाई और मौसर कार्रवाई करे। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज दहशतगर्दी की इस्लाम के खिलाफ मादरे वतन और इसके अवाम का दिफा करती रहेंगी और अफगानिस्तान से आने वाले इन खतरात के खिलाफ मुनासिब समझे जाने वाले तमाम ज़रूरी इक़दाम जो हैं वो उठाएंगी। जी अच्छा, इन दहशतगर्दों में से किसी को शिनाख्त वगैरह हुई है या अभी ये अमल जारी है? जी देखें, अभी जो 10 दहशतगर्दों ने जो है वो फौजी छावनी पर हमला किया था, उन तमाम 10 दहशतगर्दों को जो है वो जहन्नम वासिल कर दिया गया है। आपके इल्म होगा इन्होंने कोशिश की है कि अंदर छावनी के अंदर दाखिल हो जाएं, लेकिन अगर ये इस कोशिश में कामयाब होते तो कितनी लोग जान से जा सकते थे, कितनी मासूम जानें जो हैं वो जा सकती थी, लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए इनको अंदर जाने से रोका और नाकामी की सूरत में जो है इन्होंने जो उनका गाड़ी थी वो बारूद से भरी वो दीवार से टकरा दी। और आपके इल्म होगा कि वहाँ पर सिक्योरिटी एहलकार मौजूद होते हैं, तो दीवार गिरने से जो हमारे 8 बहादुर जो हैं वो जवान वो शहीद हुए। अलबत्ता जो वापस उनका जो उन्होंने ऑपरेशन किया और उसके नतीजे में तमाम जो है वो जो 10 दहशतगर्द थे उनको जहन्नम हासिल कर दिया गया। और आपके इल्म में होगा कि पाकिस्तान बारहा ये कहता रहा है कि अफगानिस्तान की सरजमीन जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती रही, और दूसरी तरफ जो तालिबान हुकूमत है उन्होंने जो है वो इसके खिलाफ कोई मौसर कार्रवाई नहीं की, बल्कि इनको सपोर्ट करते आए हैं। थोड़ी सी मैं आपको इजाफी मालूमात देते चलूँ जो हमारे बहादुर जो सिपाही शहीद हैं उनके हवाले से मैं आपको इजाफी मालूमात देता चलूँ कि नायब सूबेदार मोहम्मद शहजाद
جن کا تعلق پونچھ کے رہائشی ہیں اور جن کی عمر 44 سال تھی۔ نائب صوبیدار محمد شہزاد شہید نے 25 سال تک دفاع وطن کا مقدس فریضہ سر انجام دیا۔ اس طرح نائب صوبیدار محمد شہزاد شہید نے سگران میں اہلیہ، ایک بیٹی اور 3 بیٹے چھوڑے۔ ضلع نیلم سے تعلق رکھنے والے حوالدار شہزاد احمد شہید کی عمر 28 سال ہے۔ حوالدار شہزاد احمد شہید نے 8 سال تک پاک فوج میں خدمات سر انجام دی۔ اسی طرح حوالدار شہزاد احمد شہید کے سگران میں اہلیہ اور 2 بیٹیاں شامل ہیں۔ شہید ہونے والے حوالدار ضلع حسین شہید کا جو تعلق ہے وہ ضلع خوشاب سے تھا۔ حوالدار ضلع شہید کی عمر 39 سال ہے اور اسی طرح جو حوالدار ضلع حسین نے 18 سال تک مادر وطن کا جو ہے ان کی دفاع کیا۔ حوالدار ضلع حسین شہید نے سگران میں اہلیہ، 2 بیٹے اور 4 بیٹیاں چھوڑی۔ لانس نائک سبز علی شہید کا تعلق ضلع لکی مربت سے ہے۔ لانس نائک سبز علی خان شہید ان کی 34 سال عمر تھی۔ لانس نائک سبز علی خان شہید نے 15 سال تک دفاع وطن کا فریضہ سر انجام دیا۔ لانس نائک سبز علی خان شہید کے سگران میں اہلیہ، ایک بیٹی اور 2 بیٹے شامل ہیں۔ شہید ہونے والے سپاہی اشفاق حسین خان کا تعلق ضلع مظفر آباد سے ہے۔ سپاہی اشفاق حسین خان شہید کی عمر 30 سال، جنہوں نے 6 سال پاک فوج میں گزارے۔ سپاہی اشفاق حسین خان شہید کے سگران میں والدین، ایک بیٹی اور ایک بیٹا شامل ہے۔ سپاہی اسلان اسلم شہید ضلع بہاولپور کی رہائشی ہیں، جن کی عمر 26 سال ہے۔ سپاہی اسلان اسلم شہید نے 2 سال پاک فوج میں گزارے۔ سپاہی اسلان اسلم شہید کے سگران میں والدین شامل ہیں۔ شہادت پانے والے میں ضلع مظفر آباد کی رہائشی سپاہی سبحان مجید بلوچ شامل ہیں۔ سپاہی سبحان مجید بلوچ شہید کے سگران میں والدین اور اہلیہ شامل ہیں۔ سپاہی امتیاز خان شہید کا تعلق ضلع کرک سے ہے۔ سپاہی امتیاز خان شہید نے سگران میں اہلیہ چھوڑی۔ تو ان جو ہمارے بہادر سپاہیوں نے آج جو قربانی دی ہے، جس کے نتیجے میں ایک بڑی تباہی سے جو ہے وہ بنو چھاونی سے کو بچا لیا گیا ہے اور واپس سے آپریشن کیا گیا ہے۔ اس کے نتیجے میں تمام 10 دہشت گرد جو ہیں وہ جو ہے وہ مارے گئے اور علاقے میں جو سینیٹائزیشن کا آپریشن ہے وہ بھی تک جاری ہے اور باقی جو ان کی ہائٹ سائڈ جو ہیں پناہ گاہیں ہیں ان کو بھی جو ہے وہ خاتمہ کیا جائے گا۔ اور بڑی کلیئر کٹ انہوں نے کہا اس پیارے میں پریس ریلیز میں کہ پاکستان مادری وطن کی دفاع کے لیے ہم کسی حد تک بھی جائیں گے۔ جی اچھا، مجھے بتائیے گا شاکر، گزشتہ روز جب انہوں نے حملہ کیا تھا، ان حملہ آوروں نے، تو اسی وقت بتایا گیا تھا کہ حملہ روک دیا گیا تھا، الحمدللہ ان کو اندر نہیں جانے دیا گیا تھا کیونکہ دیوار ٹکرائی ہے، اور اس دیوار کے ٹکرانے سے ہی آپ نے بھی بتایا کہ 8 جوان جو ہیں وہ شہید ہوئے۔ تاہم اللہ کا شکر ہے کہ سیکیورٹی فورسز نے بھرپور اور بروقت کارروائی کرتے ہوئے ان کو پہلے ایک نکر میں لگا دیا، محصور کر دیا، اور پھر ان کے ساتھ مقابلہ کرتے ہوئے 10 کے 10 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا۔ ان کے قبضے سے کیا کیا ملا ہے؟ خود کچھ دھماکے میں گاڑی تو تباہ ہو گئی، ان کے اپنے پاس کیا کیا ہتھیار تھے، کیا کیا چیزیں، کچھ پتہ چلا اس بارے میں؟ دیکھیں، ابھی سیکورٹی فورسز کے حوالے سے کوئی چیز جاری نہیں کی، البتہ آپ کے علم میں ہوگا کہ انہوں نے کل ویڈیو بھی جاری کی تھی جس میں یہ بتا رہے تھے کہ کس طرح